अस्सलाम वालेकुम। कहानी को आखिर तक पूरा सुनिएगा और अगर आप चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। हिजाब मौलवी साहब आए हैं, उठो बेटी जल्दी से वज़ू कर लो, सिपारा पढ़ना है। आज बेवक्त क्यों सो गई? ज़रीना बेगम प्यार से बेटी को उठाते हुए बोली। मम्मा मुझे बुखार हो रहा है, उठा भी नहीं जा रहा, सर में बहुत दर्द है। आज मेरी छुट्टी करवा दें प्लीज़। हिजाब ने मुँह से चादर हटाए बगैर कहा। चलो आज तो छुट्टी करा दूँगी, मगर रोज़ रोज़ नहीं होगी छुट्टी। बेटी कुरान पढ़ने से सुस्ती नहीं करते मेरी जान, माँ ने प्यार से कहा, क्योंकि ज़रीना बेगम को कुरान पाक के मामले में ज़रा सी भी सुस्ती बिल्कुल भी पसंद न थी। वैसे तो हिजाब भी कोई पढ़ाई से भागने वाली बच्ची नहीं थी, जब ही माँ ने रायत दे दी थी, वरना तो वह इस मामले में कान से पकड़ कर खड़ा कर देती। हालांकि वो और मामलात में नरम थी। मौलवी साहब को ज़रीना ने तबीयत का बहाना बनाकर टाल दिया, मगर उनके जाते ही हिजाब ने शोर मचा दिया। मैं अब मौलवी साहब से नहीं पढ़ूंगी। मौलवी साहब बहुत गुस्सा भी करते हैं, वैसे भी मुझे अच्छे नहीं लगते। अब उनसे पढ़ना मुझे कोई कारिया लगा दे, वरना मैं नहीं पढ़ूंगी। वो कोई 12 या 13 साल की थी, मगर इस मामले में अपना फैसला कितई सुना चुकी थी और ज़रीना बेगम साहिबा ये मुकदमा हिजाब के बाबा की अदालत में पेश कर चुकी थी। क्या हो गया बेगम? बच्ची जो कहेगी क्या आप वो करती जाएंगी? वो तो ना समझ है, आप तो समझदार हैं, आपको उसे समझाना चाहिए था। अगर कोई मसला है तो हल किया जाए, ना कि पढ़ाई छोड़ दी जाए। वजाहत साहब एक ही सांस में सब कह गए। वजाहत साहब आप खुद ही बात कर लें, मैंने बच्ची से बहस करना मुनासिब नहीं समझा। उनका अंदाज़ बिल्कुल कतई था। ज़रीना बेगम ने शौहर को रसानियत से बताया और ख़ुद किचन का रुख किया। खाने के दौरान हिजाब बहुत हैरान थी कि बाबा ने छुट्टी का कुछ नहीं पूछा। बाबा भी मुस्तकिल हिजाब के चेहरे की बेचैनी, घबराहट और खौफ को नोट कर रहे थे। यकीनन कोई बात ज़रूर है जो हिजाब ऐसे रिएक्ट कर रही है, वरना वो तो वालिदैन के आगे चू भी नहीं करती। और फिर उन्होंने फैसला किया और इत्मीनान से खाना खाने लगे, बल्कि हिजाब की प्लेट में भी खाना डाला कि उसे कुछ तसल्ली हो और वो भी मुतमईन होकर खाना खाने लगी। खाने के काफ़ी देर बाद जब बाबा चाय पीकर फुसरग हो गए तो उन्होंने हिजाब को अपने कमरे में बुलाया। मम्मा हिजाब को बोलकर ख़ुद किचन का काम निपटाने चली गई। हिजाब को डर लग रहा था कि बाबा डांटेंगे, मगर फिर भी बस्त करना थी, वरना मौलवी साहब उसके साथ इसी तरह बदतमीज़ियाँ करते रहते। खैर वो डरते डरते बाबा के कमरे में पहुँची। अस्सलाम वालेकुम बाबा, मैं आ जाऊँ? वह दरवाजे पर खड़ी बाबा से अंदर आने की इजाज़त तलब कर रही थी। वालेकुम अस्सलाम, जी जी बेटी आ जाएं। सलाम का जवाब देते हुए बाबा ने बड़ी शफ़क़त से कहा। बाबा अपनी मखसूस कुर्सी पर बैठे उसका ही इंतज़ार कर रहे थे। बैठो बेटी। बाबा ने बेड के साइड पर पड़ी सीट की तरफ इशारा किया। जी बाबा, ये कहकर वो कुर्सी पर जा बैठी और सवालिया नज़रों से बाबा को देखने लगी। बेटी आप बताना मुझे मुनासिब समझेंगी कि आप कुरान पाक पढ़ने से क्यों मना कर रही हैं? बाबा ने इस्तफ़हामिया पूछा। नहीं नहीं बाबा, मैं कुरान पाक पढ़ने से मना नहीं कर रही। बाबा मैं तो मौलवी साहब से पढ़ने को मना कर रही हूँ। आप मुझे कारियाबाजी लगवा दें, मैं उनसे पढ़ लूँगी। हिजाब के अंदाज में लिहाज के साथ साथ कतईयत भी थी, यानी दो टोक फैसला था। बाबा ने गहरी सोच के साथ कहा। जाइए और मामा को भेजें मेरे पास। जी बाबा, शब खैर। कहती हुई हिजाब अपनी अम्मी के पास जा पहुंची। किचन में अम्मी आपको बाबा बुला रहे हैं। वो बाबा को अपना जवाब देकर काफ़ी मुतमईन लग रही थी। जाती हूँ, ज़रा काम समेट लूँ। और हिजाब अपने कमरे में चली गई। जी बुलाया है आपने? ज़रीना बेगम चाय की प्याली हाथ में पकड़े कमरे में दाखिल हुई। ज़रीना बेगम आप अपने तौर पर बच्ची से पूछने की कोशिश तो करें। मुझे यकीन है कि कोई ना कोई बात ज़रूर है जो हमारी बच्ची इतनी परेशान लग रही है। बेगम आप पूछें, वो आपको ज़रूर बता देगी। मुझसे झिझक की वजह से बता नहीं रही। आप मालूम करके मुझे बताइए ताकि इस मसले का हल निकाला जा सके, ताकि बच्ची को कोई नुकसान नहीं हो। वजाहत साहब ने खाली किताब पर नज़र दौड़ाते हुए कहा। अब की बार परेशान होने की बारी ज़रीना बेगम की थी, मगर वो काफ़ी समझदार औरत थी। पहले तो थोड़े चेहरे पर परेशानी के आसार नज़र आए, फिर अपने आप को नॉर्मल करती हुई किचन की तरफ निकल गई। हिजाब अपने कमरे में बैठी टेस्ट की तैयारी कर रही थी। तभी अम्मी ने दरवाज़ा खटखटाया और बोली, हिजाब बेटी मैं अंदर आ जाऊँ?
हाथ में मज़ेदार चॉकलेट फ्लेवर वाला दूध लिए खड़ी थी। जी जी अम्मी, आप मुझे बुला लेती, मैं आ जाती। हिजाब जल्दी से कहकर माँ के एहतराम में खड़ी हो गई और प्यार से बोस्ता देते हुए माँ के हाथ से दूध का गिलास लेकर साइड टेबल पर रखा और माँ को पलंग पर बिठाते हुए खुद माँ के कदमों में बैठ गई। ये उसकी आदत थी। माँ जब भी उसके कमरे में आती या कहीं भी माँ के पास बैठती तो माँ के कदमों में ही बैठती। बाबा चूँकि उसे कदमों में बैठने ही ना देते, इसलिए ये उसकी हसरत ही रह जाती कि वह उनके कदमों में बैठे। बाबा अलबत्ता खुद खड़े हो जाते और उसे बड़ी इज्जत के साथ बिठाते। हमारे प्यारे नबी हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने भी अपनी बेटी का बड़ा एहतराम फरमाया है, तो मैं क्यों ना करूं अपनी बेटी का एहतराम। अम्मा के कदमों में बैठकर हमेशा उनकी गोद में सर रख लेती और अम्मा भी प्यार से उसका सर सहलाती, जो हिजाब को बहुत अच्छा लगता और खूब दुआएं लेती अम्मा से। अब भी उसने यही सवाल किया था और अब माँ की गोद में सर रखकर दुआएं ले रही थी और अम्मा प्यार से उसका सर भी सहला रही थी। प्यार से सर सहलाते हुए अम्मा बोली, हिजाब बेटी एक बात बताओ, क्या मैं आपकी दोस्त नहीं हूँ? और सवालिया नज़रों से देखने लगी। जी अम्मा बिल्कुल हैं, आप मेरी दोस्त, आप तो बहुत अच्छी दोस्त हैं। हिजाब ने प्यार से माँ के कदम चूमते हुए कहा। तो फिर आप मुझसे क्यों छुपा रही हो कि मौलवी साहब के पास क्यों नहीं पढ़ना? अम्मा ने प्यार से उठाकर उसे अपने बराबर बिठाते हुए पूछा। हिजाब को डर लग रहा था कि कहीं अब अम्मी बाबा ने मेरी पढ़ाई रुकवा दी तो। वो फैसला नहीं कर पा रही थी कि माँ को सब कुछ बताए या नहीं। आखिरकार उसने थोड़े तज़ब्ज़ुब के साथ बाद सब कुछ बताने का फ़ैसला किया और बोली, अम्मी मैं आपको बताऊंगी तो आप मौलवी साहब को तो नहीं बताएंगी ना? उसने जर्द होते चेहरे के साथ माँ से पूछा। सरीना की बेटी की ये कैफियत देखकर परेशान हो गई, मगर फिर भी उसे तसल्ली देते हुए बोली, नहीं मेरी जान, मैं भला किसी को क्यों बताऊंगी। हाँ, आपके बाबा जान को तो बताना पड़ेगा, वही मसले को समझकर बेहतरीन हल निकालेंगे। मगर अम्मा मौलवी साहब को तो हरगिज़ नहीं बताएंगी ना, वरना वो मुझे डांटेंगे वैन वाले अंकल की तरह। वो ऐसे बोली कि अभी रो देगी। ये क्या बोल दिया वैन वाले अंकल ने? वैन वाले अंकल ने उसे सख्ती से मना किया था जब उन्होंने उसे ज़बरदस्ती गोद में बिठाना चाहा था। वह चीखी चिल्लाई थी तो उन्होंने उसे छोड़ दिया था, मगर उसे धमकी दी थी, किसी को बताया तो तुम्हारा हाल वो करूँगा कि तुम अपनी शक्ल भी नहीं पहचान सकोगी। जिसकी वजह से उसने डर के मारे घर में किसी को भी कुछ नहीं बताया था। आज बेख्तियार अम्मा सामने मुँह से निकल गया था। मुझे बताओ बेटी, जरी डरने की कोई ज़रूरत नहीं तुम्हें, तो हमें हर बात बताओ, हम तुम्हारे वालिदैन हैं। अगर आपको कोई हरासा या खौफज़दा करता है तो उससे निपटना हमारा ही काम है। आप बिल्कुल नहीं घबराएं, बल्कि आपको कोई मसला था तो आपको चाहिए था कि आप हमसे पहले शेयर कर लेती, ताकि आप किसी बड़ी परेशानी से बच सकें। अम्मी बाबा से कुछ नहीं छुपाते, ना ही डरते हैं। हाँ, उनका अदब ज़रूर करते हैं। माँ बाप इस दुनिया में वो वाहिद होते हैं जो आपके सबसे बड़े खैर ख्वाह होते हैं। चलें, अब जल्दी से बताएं क्या मामला है? अम्मा ने उसे प्यार से पुचकार कर अपने साथ लगाते हुए कहा और फिर हिजाब ड्राइवर अंकल और मौलवी साहब की सारी बातें बता दी झिझकते और जरीना बेगम का खून खुल रहा था और एक गम उनके अंदर तक उतरता जा रहा था कि उनकी बेटी ने एक अरसे तक ये खौफ अकेले झेला था। वो तो खुदा का शुक्र है कि कोई बड़ा नुकसान नहीं उठाया था, वरना इस खौफ में कि अंकल या मौलवी साहब मारेंगे वाकई बड़ा नुकसान उठा सकती थी। वो तो अल्लाह ने करम किए रखा और वह उनकी हवस का निशाना बनने से बची रही थी, वरना तो न जाने कब क्या हो जाता और वो सर पकड़कर रो रहे होते। जरीना बेगम गम व गुस्से और शुक्रगुजारी की मिली जुली कैफियत में थीं। यह सवाल उनके दिमाग पर हथौड़े बनकर बरस रहा था कि अगर कुछ हो जाता तो, और साथ ये कैफियत कि अल्लाह ने बड़े नुकसान से बचा लिया। मज़ीद ये कैफियत कि वो तो समझती थी कि उनकी बेटी उनसे कुछ नहीं छुपाती, तो फिर यहाँ ये बेएतमादी क्यों, और क्यों वो ख़ुद अपनी बेटी का चेहरा ना पढ़ पाई। इसका मतलब है कि उनसे अपनी बेटी की तरफ से कहीं ना कहीं लापरवाही हुई है। उन्हें अपनी बेटी की रोज़ानी मालूमात लेनी चाहिए थी। उससे पूछना चाहिए था कि बेटी आज का दिन आपका कैसा गुजरा। उनको अपनी बेटी को दुनिया का फ़हम थोड़ा बहुत खुद भी देना चाहिए था कि बेटी अगर कोई आपको इस तरह हरासा करे
کرنے کی کوشش کرے یا آپ کو کیا کیا کرنا ہے۔ حجاب تو اپنی ماں کو سب بتا کر مطمئن ہو چکی تھی کہ اب اسے کوئی کچھ نہیں کہہ سکے گا، نہ تو ڈرائیور انکل اور نہ مولوی صاحب۔ مگر زرینہ بیگم کے سر پر ہتھوڑے برس رہے تھے، ان کا BP ہائی ہو رہا تھا۔ زرینہ بیگم یہ سن کر سکتے کی کیفیت میں آئی ہوئی تھی، ان کے گمان میں بھی نہیں تھا کہ ان کی ناک کے نیچے ان کے گھر میں یہ سب ہو رہا تھا، اور انہیں خبر تک نہ تھی۔ ان کا دل چاہا کہ وہ ڈرائیور مولوی صاحب کا منہ نوچ لے، وہ تو شکر ہے کہ وہ بچی کو کبھی گھر پر اکیلا چھوڑ کر نہیں گئی تھی، ورنہ یہ ہوس کا مارا مولوی ان کی بچی کی عزت ہی خراب کر چکا ہوتا۔ اب وہ ڈرائیور، اس کی تو اسکول میں کمپلین کروں گی، پتہ نہیں اور وہ کتنی بچیوں کو ڈراتا اور دھمکاتا ہوگا۔ وہ تو بچی سے بر وقت پتہ چل گیا، ورنہ تو موقع بننے پر بچی کو ڈرا کر سب کچھ کر سکتا تھا۔ اس کے ساتھ ان دونوں سے زیادہ اسے اپنے آپ پر غصہ آ رہا تھا کہ وہ بچی کے معاملے میں اتنی لاپرواہ کیسے ہو گئیں۔ اسے یہ خیال کیوں نہ آیا کہ جن کے حوالے وہ اپنی بچی کو کر رہی ہے وہ بھی مرد ہی ہیں، پھر بچی چھوٹی ہو یا بڑی، کیا وہ دنیا کی اونچ نیچ سے واقف نہیں تھی؟ ان کی توجہ کیوں نہیں رہی؟ ان کے سر پر شدید درد شروع ہو گیا تھا۔ وہ اٹھیں اور بیٹی کو تسلی دیتے ہوئے اپنے کمرے کی طرف چل دیں۔ انہوں نے سب سے پہلے بلڈ پریشر کی گولی کھائی اور لیٹ گئی۔ جب بلڈ پریشر تھوڑا نارمل ہوا تو سارا معاملہ وجاہت صاحب کے گوش گزار کر دیا، جسے سن کر ان کا بھی خون کھول اٹھا، مگر بیٹی کا معاملہ تھا، سنبھل کر چلنا تھا۔ کچھ دیر انہوں نے سوچا، پھر اپنے دوست SP فراز کو فون کر دیا، اسے سارا معاملہ بتایا اور اس کے کہنے پر ان دونوں کے خلاف جنسی ہراسگی کا پرچہ درج کروا دیا۔ کچی FIR کروائی کہ انہیں تنبیہ کر کے چھوڑ دیں گے اور پولیس ان پر نظر رکھے گی۔ جب دونوں کو تھانے بلوایا گیا تو دونوں نظر ملانے کے قابل نہ تھے۔ تھانے دار نے ان کو بہت ذلیل کیا، تھوڑی بہت مہمان نوازی بھی کی، پھر ان سے معاہدہ طے پایا کہ وہ کسی بچی کے ساتھ بدتمیزی نہیں کریں گے۔ تھانے میں لکھت پڑھت کے ساتھ ان کی تصاویر دستخط کے ساتھ معاہدہ طے پایا اور پھر انہیں چھوڑ دیا گیا، اور وہ بھی اس وارننگ کے ساتھ کہ دوبارہ ایسا کچھ نہیں ہوگا۔ حجاب کے والد نے واضح کر دیا کہ ہم کمزور نہیں ہیں اور نہ ہی ہم ڈرتے ہیں، معاف اس لیے کیا ہے کہ آپ کو اصلاح کا ایک موقع دیا جائے تاکہ آپ آئندہ ایسی حرکت نہ کریں جس سے معاشرے میں بگاڑ پیدا ہو۔ اگر ہم چاہتے تو قرار واقعی سزا بھی دلوا سکتے تھے، مگر ہم چاہتے ہیں کہ آپ اپنے کرتوت سنواریں تاکہ آپ کے گھر کی بچیاں بھی محفوظ رہ سکیں، کیونکہ آپ کسی کی بچی کے ساتھ برائی کریں گے تو کل وہ لوٹ کر آپ کی بچی کی طرف آئے گی، اور ہم نہیں چاہتے کہ ہمارے معاشرے کی کوئی بھی بچی غیر محفوظ رہے، اور پھر توبہ کا دروازہ تو اللہ نے بھی کھلا رکھا ہے۔ دونوں بہت شرمندہ ہوئے اور وجاہت صاحب سے معافی بھی مانگی۔ وجاہت صاحب نے مولوی صاحب کو تنخواہ دے کر فارغ کر دیا اور ڈرائیور کو بھی فارغ کر دیا، اور اللہ کا شکر ادا کیا کہ اللہ نے ان کی بیٹی کی عزت اب تک بچا کر رکھی، ورنہ نہ جانے کب کیا ہو جاتا، جو ان کے منہ پر کالک ملنے کے لیے کافی ہوتا، اور بچی کا نصیب الگ خراب ہو جاتا۔ وہ تو یہ سوچ کر ہی کانپ جاتے جب بھی انہیں خیال آتا کیا ہوا، انہیں گرفتار کروایا یا نہیں، انہیں تو خوب مار لگوائی تھی، سزا ملے گی نہ۔ ابھی انہیں وجاہت صاحب گھر پہنچے تو دروازے پر ہی زرینہ بیگم نے سوالات کی بوچھاڑ کر دی۔ وہ شدید غم و غصے کی کیفیت میں تھیں اور BP میں مسلسل ان کا ہائی رہ رہا تھا۔ بیگم، آپ بلڈ پریشر کی گولی لیں، آپ کا BP ہائی ہے، طبیعت خراب نہ ہو جائے آپ کی۔ وجاہت صاحب انہیں کمرے میں لے گئے اور انہیں BP کی دوا دی اور پانی دیا۔ پہلے یہ کھا لیں، پھر بتاتا ہوں کہ کیا ہوا۔ زرینہ نے جلدی سے ٹیبلٹ کھائیں اور پھر بولیں، اب بتائیں کیا ہوا ان بدبختوں کے ساتھ۔ جب وہ سب بتا چکے تو وہ بولیں، آپ نے ان کو معاف کیوں کر دیا؟ وہ معافی کے لائق نہیں تھے۔ وہ غمگین ہو گئے تو وجاہت صاحب بولے، وہ اب کبھی ایسا کام نہیں کریں گے۔ ایک تو وہ رینجر والوں کی نظر میں ہیں، دوسرے صاف بات ہے اگر یہ معاملہ ہم اچھالتے تو ہماری بیٹی کی بدنامی ہوتی اور وہ پھر دشمنی نکالتے۔ ابھی تو وارننگ میں ہیں، اس سے ان پر ڈر بھی رہے گا اور وہ خود بھی کسی بچی سے زیادتی نہیں کریں گے۔ ویسے آپ حجاب کو بھی تھوڑی سمجھ بوجھ دیں کہ محرموں سے کیسے ڈیل کرنا ہے۔ اسے اب رہنا تو اسی دنیا میں ہے، نہ تو اسے کوئی بھی ڈرائے گا تو وہ کیا اسی طرح ڈر جائے گی۔ اسے سمجھائیں کہ ڈرنے کی کوئی ضرورت نہیں ہے کسی سے بھی ڈر کر وہ اپنی شخصیت خراب کر لے گی۔ اسے کہیں اگر کبھی کوئی پریشانی ہو
تو وہ ہم سے بات کر سکتی ہے، گھبرانے کی کوئی بات نہیں۔ یہ باتیں سن کر زرینہ بیگم بولیں، یہ باتیں آپ خود سمجھائیں گے تو زیادہ اثر ہوگا، اعتماد بحال ہوگا اس کا۔ ہاں وہ تو صحیح ہے، میں خود سمجھا دوں گا، مگر میں ہر بات تو نہیں کر سکتا نا، کچھ حجاب بھی ہوتا ہے باپ اور بیٹی کے درمیان، وہ خلا آپ پر کریں گی۔ ٹھیک ہے، ویسے وجاہت صاحب میں یہ سوچ رہی ہوں، میں بیٹی کے معاملے میں اسے بچی سمجھ کر اتنی غافل کیسے ہو گئی؟ میں نے اپنی بچی کے معاملے میں دوسروں پر اعتبار کیسے کر لیا؟ میں کیوں بھول گئی وہ بچی صحیح دنیا بچی نہیں ہے، دنیا میں ان جیسے بھیڑیے بھی پھر رہے ہیں۔ میری پھول جیسی بچی اتنے دن کتنی ذہنی طور پر اذیت میں رہی ہوگی، جب ہی تو ہر وقت چپ چپ اور کھوئی کھوئی سی رہتی تھی، اور میں سمجھتی رہی پڑھائی کی ٹینشن ہوگی، ان کی آنکھوں میں غفلت کی اذیت کا دکھ تھا۔ نہیں زرینہ بیگم، صرف بچیوں کو ہی نہیں بلکہ والدین کو بھی بچوں کے معاملے میں بہت محتاط رہنا چاہیے۔ آج کل کا دور ان کے لیے بھی اچھا نہیں ہے، ذرا سی غفلت بڑا نقصان پہنچا سکتی ہے۔ وہ تو شکر ہے ہمیں ہمارے رب نے بچا لیا، ورنہ اس سے آگے سوچے تو روح کانپ جاتی ہے۔ وہ جھرجھری لیتے ہوئے بولے، حجاب بیٹی، بابا آپ کو خود چھوڑ کر آیا کریں گے، آپ پریشان نہ ہونا، واپسی پر میں خود ڈرائیور کے ساتھ آپ کو لینے آیا کروں گی، اور قرآن مجید کے لیے بابا نے کاریہ کا انتظام کر دیا ہے، اب تو پریشان نہیں ہے نا، اور کسی سے ڈرنے کی کوئی ضرورت نہیں ہے۔ اگر آپ کو کوئی چھونے کی کوشش کرے تو آپ نے فوراً شور مچا دینا ہے، بالکل بھی نہیں ڈرنا آپ نے، سمجھی آپ؟ اور ایک احتیاط اور بھی کرنی ہے آپ نے، کوئی بھی مرد ہو، چاہے جاننے والا ہو یا نہ جاننے والا ہو، کوئی کزن، رشتہ دار وغیرہ، آپ نے تھوڑا دور ہو کر ہی بات کرنی ہے، وہ بھی خاص بات ہو تو، ورنہ فضول بات چیت تو ویسے ہی نہیں کرنی چاہیے۔ بہت محتاط رویہ اختیار کرنا ہے آپ نے مردوں سے، ابھی آپ چھوٹی ہو، آپ کو لوگوں کی پہچان نہیں ہے، بڑی ہو جاؤ گی تو سب کا اندازہ ہونے لگے گا۔ بیٹی نے ہر انسان برا ہوتا ہے نہ ہر انسان اچھا، جینے کے لیے اس دنیا میں ہمیں پہچان کرنی پڑتی ہے، زیادہ پریشانی کی بات نہیں ہے۔ آپ نے بس اپنی پڑھائی پر فوکس کرنا ہے، دنیا اور آخرت دونوں کے لیے جدوجہد کرنی ہے۔ اب آپ نے قرآن ترجمہ کے ساتھ پڑھنا ہے اور اکیڈمی سے بھی اچھے نمبر لینے ہیں، ٹھیک ہے؟ جی اماں، یہ کہہ کر وہ اماں کے گلے لگ گئی۔ اللہ حافظ۔